वालेकुम। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला से उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको जहाँ भी रखे अपनों के साथ हंसता हुआ, मुस्कराता हुआ, खुशियों से भरा हुआ रखें। अल्लाह ताला हम सब में से जिनके भी दुख, दर्द, तकलीफ़ें, मुश्किलात या फिर आजमाइशें हैं तो वो दूर फरमा दें। आमीन सुम्मा आमीन। आजकल के जैसे कि बरसात हो रही है, आप सबको पता है, और कराची में तो फ़िलहाल, हमारे एरिया में तो फ़िलहाल आजकल बरसात नहीं हो रही, और उसके साथ ही बस बादल होते हैं। मौसम आजकल बहुत ही अच्छा है, तो फिर हमने सोचा क्यों ना सी व्यू जाया जाए, समंदर किनारे जाएं और जाके नज़ारे करें। तो भाई आज हम आए हैं सी व्यू, और सी व्यू पे देखें, मैं आपको विज़िट करवाती हूँ। देखें कितना प्यारा सी व्यू, आसमान कितना हसीन लग रहा है, आपको नज़र आ रहा होगा। बहुत ही प्यारा व्यू लग रहा है, और सामने समंदर, ऊपर आसमान पे जो बादल हैं वो बहुत ही प्यारा नज़ारा लग रहा है। सीवी पे जाते हुए बहुत ही अच्छा लगता है, आप सबको पता है। लेकिन यहाँ जाके सबसे पहले मैं आप सबको यही कहूँगी, जाएं लेकिन अपना ख्याल रखें, अपने बच्चों का ख्याल रखें, अपनी जान का ख्याल रखें, क्योंकि जब हम बेहतियाती करते हैं, समंदर में हम आगे आगे चले जाते हैं तो फिर नुकसान उठा ही लेते हैं। यहाँ वो देखें, छोटे छोटे आपको नज़र आ रहे होंगे, वो बॉयज़ थे कुछ जो बहुत ही आगे चले गए थे। मुझे तो भाई बहुत खौफ हो रहा था। और ये देखें, कौवे कौवे उड़ रहे थे। कौवे भी बहुत प्यारे परिंदे, जो भी उड़ते हैं बहुत ही अच्छे लगते हैं। और सी व्यू कराची में ऐसी जगह है जो कि मुझे बहुत ही अच्छी लगती है। कराची में सबसे ज़्यादा मुझे यही सी व्यू लगता है, मतलब कि मेरा सबसे पसंदीदा जगह जो है ना वो सी व्यू है। लेकिन क्योंकि मैं, जहाँ लोग आते हैं गंद वहीं फेंक देते हैं, हर कचरा वहीं होता है, तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता। और ये जो पॉइंट है जहाँ हम आते हैं, ये मेन पॉइंट से हट के है, यहाँ लोग बहुत कम ही होते हैं। फैमिलीज़ होती हैं, बहुत कम फैमिलीज़ होती हैं। साफ़ सुथरी जगह है, आपको नज़र आ रही होगी, मैं आपको दिखा भी रही हूँ। लेकिन जो दूसरा पॉइंट है वहाँ बहुत कचरा होता है। और ये देखें किस तरह लहरें आ रही हैं। मैं आगे होती जा रही थी, लहरें मेरे साथ साथ भाई आ रही थी मेरी तरफ। क्योंकि मुझे वैसे समंदर पहले बहुत पसंद था, अंदर जाना भी अच्छा लगता था, लेकिन अब मैं नहीं जाती क्योंकि इसके पानी से मोस्टली जो होता है एलर्जी हो जाती है, ख़ारिश हो जाती है, तो मैं अवॉइड करती हूँ कि ना ही जाऊँ। और सबसे बड़ी बात होती है चिप चिप, जो कि बिल्कुल भी पसंद नहीं आती। यहाँ कि आपको पता है कि समंदर के पास आएँ और चीज़ें ना खाएं। हल्की फुल्की तो समंदर में आज जब भी जाते हैं कुछ ना कुछ चलता है, लेकिन ज़्यादा हम लेके कुछ भी नहीं जाते। हाँ, कभी मूड हो तो मैं कुछ लेके जाती हूँ। जो यहाँ एक जो पार्क बनी हुई है, वहाँ बैठ के खा लिया, फ्रेश हो लिया, और वहीं से समंदर देखकर हम लोग वापस आ जाते हैं। लेकिन अगर मतलब कि ऐसे ना हो, हम दो मतलब कि बच्चे वगैरह ना हो, कोई भी इतना साथ ना हो, हम हस्बैंड वाइफ हों, तो फिर मैं कोशिश करती हूँ कुछ भी लेकर ना जाऊँ और डायरेक्ट ही चली जाऊँ। अगर हल्का फुल्का कुछ अच्छा लगता है तो वहीं खा लेते हैं, लेकिन वहाँ भी ऐसी चीज़ें खाते हैं जिनसे पता हो कि भाई हमारी सेहत पे, हमारी साथ पे कोई इफ़ेक्ट नहीं पड़ेगा। आपको पता है कि जो यहाँ ठेले वगैरह वाले रुके होते हैं, उनकी जो चीज़ें होती हैं वो बहुत ही बासी होती हैं, बहुत ही पुरानी होती हैं। लेकिन क्या करें, वो भी मजबूर बेचारे अपने रिस्क के लिए कमा रहे होते हैं। लेकिन उनकी जो प्याज और ये चीज़ें कटी होती हैं, चना चाट वगैरह, वो बहुत ही पुरानी होती है, बासी होती है। उससे आपकी तबीयत ख़राब हो सकती है और होती भी है। उसके बाद भाई मुझे आइसक्रीम नज़र आ गई। मैंने कहा भाई मैंने चक्कोबार खानी है, जो कि बचपन में हम लोगों ने खाई थी, तो मैंने कहा मैं यहाँ करती हूँ अपना बचपन याद, तो मैंने यहाँ ले ली। और सी व्यू जब भी आते हैं तो आपको पता है सी व्यू के किनारे या समंदर किनारे छन्नी खाना बहुत ही अच्छा लगता है। मोस्टली लोगों को मुझे पता है पसंद ही होगी। तो भाई यहाँ हम लेने लगे छन्नी, और यहाँ मैं चक्कोबार खा रही थी। मैंने कहा आपको दिखा दूँ, लेकिन इसमें वो मुझे मज़ा नहीं आया। शायद बचपन की बात ही अलग होती है, जो बचपन की चीज़ें होती हैं उनका तो मज़ा ही अलग होता है। पानी की जो लहरें हैं वो बहुत ही हसीन लगती हैं, मेरे ख्याल में सभी को अच्छी लगती होंगी। बहुत ही कम लोग ऐसे होंगे जिनको पसंद नहीं होंगी। पानी में एक अट्रैक्शन है, वो अपनी तरफ इंसान को खींचता है। अगर आप पानी में अंदर जा रहे हैं ना, तो आपका दिल चाहता है थोड़ा सा और आगे जाए, थोड़ा सा, अरे भाई थोड़ा सा करते करते आप बहुत ही आगे चले जाते हैं। और बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो खुशी खुशी अपने घरों से निकलते हैं और कहते हैं कि भाई हम इंजॉय करने जा रहे हैं, हम मज़े करने जा रहे हैं, लेकिन छोटी सी गफलत की वजह से वो अपनी ज़िंदगी से चले जाते हैं।
لیکن خیر ایز اے مسلم یہ بھی پکا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ، اللہ تعالیٰ کی مرضی کے علاوہ ایک ذرہ بھی جب نہیں ہل سکتا، یہاں سے وہاں نہیں ہو سکتا، تو زندگی اور موت بھی اسی کے ہاتھ میں ہے۔ تو شاید یہ بھی وقت مقرر ہوتا ہے ان لوگوں کا، لیکن احتیاط بھی ضروری ہے۔ یہ بھی اسلام ہے کہ احتیاط ہمیں کرنی چاہیے۔ یہ دیکھیں اس طرح کتنا ہی حسین لگ رہا ہے سی ویو، ایسا لگ رہا ہے سمندر اور آسمان جو ہیں وہ آپس میں ملے ہوئے ہیں، دونوں کا کوئی کنارہ نہیں۔ چلیں بھائی، میں نے اب بولا بھائی مجھے عبداللہ شاہ غازی کے مزار پر جانا ہے، کیونکہ کراچی میں رہتے ہوئے آج تک میں نے یہ جگہ نہیں دیکھی، مطلب کہ عبداللہ شاہ غازی کا مزار میں نے کبھی زندگی میں دیکھا ہی نہیں ہے۔ تو میں نے اپنے ہسبینڈ کو آج منایا، میں نے کہا بھائی مجھے لے کے چلیے، مجھے دعا مانگنی ہے، فاتحہ مانگنی ہے، میں وہ چلتی ہوں، کیونکہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ لیڈیز کو موسٹلی منع ہے، تو پھر اس لیے، لیکن مجھے جانا تھا عبداللہ شاہ غازی کے مزار پہ، میرا بہت دل چاہ رہا تھا، پتہ نہیں کیوں۔ تو یہ دیکھیں میں آپ کو دکھا رہی ہوں، یہ وہ پوائنٹ ہے جہاں میں نے کہا بہت زیادہ رش ہوتا ہے اور تھوڑی بہت گندگی ہوتی ہے، وہی جگہ ہے جہاں کچرا وغیرہ مطلب پڑا ہوتا ہے، گندگی تو میں نہیں کہوں گی۔ بہت زیادہ لوگ تھے، آپ کو میں نے دکھایا، اور یہاں ہم عبداللہ شاہ غازی کے مزار پہ پہنچ چکے ہیں، لیکن یہاں پہنچ کے مجھے افسوس ہوا، مایوسی ہوئی، کیونکہ بہت زیادہ رش تھا، بہت ہی زیادہ لوگ یہاں ہیں اور بہت ہی زیادہ لوگ یہاں زیارت کے لیے آئے ہوئے ہیں، زائرین یہاں زیارت کے لیے آئے ہوئے تھے اور بہت ہی زیادہ رش تھا۔ تو میرے خیال میں اس رش میں جانا مجھے مناسب بالکل بھی نہیں لگا کہ میں جا کے اوپر مزار کی زیارت کروں یا جا کے مزار دیکھوں، تو پھر میں نہیں گئی۔ سیکیورٹی بہت زیادہ تھی اور یہ روڈ جو ہے دونوں طرف سے بیریئر لگا کے بند کر دیا گیا تھا، پتہ نہیں آج عرس تھا کیا تھا یہاں، مطلب کہ بہت، لیکن فرائیڈے کا دن ہے تو فرائیڈے کے دن تو میرے خیال میں عرس وغیرہ تو کچھ ہے ہی۔ پھر اس کے بعد میں نے یہیں فاتحہ پڑھی، یہیں دعا مانگی، بہت ہی زیادہ رش ہے اور بہت ہی زیادہ یہاں لوگ ہیں، اتنے زیادہ لوگ ہیں نا میں آپ کو کیا بتاؤں، ماشاءاللہ سے بہت بڑی لائنیں تھی۔ تو میں نے کہا میرے خیال میں اس رش میں اس میں مناسب نہیں ہے کہ میرا اوپر جا کے مزار پہ دعا مانگنا، فاتحہ پڑھنا۔ پھر میں نے باہر سے دعا مانگی، فاتحہ پڑھی۔ ویسے اولیاء کرام ولی اللہ جو ہیں وہ سبھی ہمارے جو ہیں دین کی ایک شان ہیں، ہر کسی کا اپنا عقیدہ ہے، ہر کسی کا اپنا احترام ہے، ہم ان کے احترام کرتے ہیں، ان کی عزت کرتے ہیں، کیونکہ وہ اولیاء کرام ولی اللہ ہمارے دین کی جس طرح میں نے آپ کو کہا شان ہے، تو رسپیکٹ بھی ان کے لیے بنتی ہے اور دل سے رسپیکٹ کرنا۔ لیکن ان کے مزاروں پہ جانا اور اس طرح ہم لوگ بہت اوائڈ کرتے ہیں، نہیں جاتے، اور لیڈیز خاص طور پہ، مرد حضرات پھر بھی چلے جاتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہی وہاں ماشاءاللہ لنگر وغیرہ بھی چل رہا تھا۔ اب ہم لے رہے ہیں واپسی کا رستہ، کیونکہ اندر تو ہم جا نہیں سکے، باہر سے فاتحہ پڑھی اور دعا مانگی، اب ہم جانے لگے ہیں اپنے گھر کی طرف۔ اور میں نے کہا یہ وہ پوائنٹ دکھا دوں جہاں کہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ بھائی بہت ہی زیادہ رش ہے، آپ کو نظر آ رہا ہوگا، یہ وہی پوائنٹ ہے جہاں ہم نہیں جاتے، جہاں کے لوگ ہوتے ہیں، بہت زیادہ رش ہوتا ہے، اور یہاں تھوڑا بہت کچرا بھی لوگ ظاہر ہے جب کھاتے پیتے ہیں وہ یہیں پھینک دیتے ہیں، وہ یہ نہیں سوچتے کہ ڈسٹ بن وغیرہ میں پھینکیں، کیونکہ ڈسٹ بن وغیرہ یہاں سائڈ پہ رکھے ہی ہوتے ہیں، لیکن لوگوں کی موسٹلی یہی عادت ہے کہ وہ یہیں کچرا پھینک دیتے ہیں۔ میں پہلے بھی ایک میسیج یہ اپنی ایک ویڈیو میں دے چکی ہوں، پلیز جہاں آپ جاتے ہیں وہاں کچرا مت پھینکا کریں، جس طرح آپ کو خود صاف رہنا پسند ہے آپ اس ایریا کو بھی ویسے صاف رکھا کریں۔ اسی کے ساتھ ہی میں اپنی ویڈیو کا کرتی ہوں اینڈ، نئے آنے والے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، ہو سکے تو شیئر کیجیے گا، کمنٹس میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا، اپنا خیال، اپنے پیاروں کا خیال، اپنی خاص دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔